अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं दोस्त? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। मैं अदील अब्बासी, आपका होस्ट, पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में एक बार फिर से नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। तो आप आज बात करते हैं उसकी फॉरेन फंडिंग केस जो तहरीक इंसाफ पीटीआई पर जो बना हुआ है। पिछले 6 साल से ये इसको मुसलसल अल्तवा का शिकार किया जाता रहा, मगर अब इलेक्शन कमीशन ने बाकायदा समातें शुरू की हैं, बाकायदा सबूत वगैरह ले रहे हैं। तो ये एक पार्टी के नहीं, ये तीनों पार्टियों का बना हुआ है। ये तीनों पार्टियों का बना हुआ है। ये तीनों पार्टियाँ जो लिबरल पार्टी हैं, अपने आप को लिबरल समझती हैं बड़ा, वो आपके अपने को बहुत बड़ा समझती हैं। नवाज शरीफ की पार्टी हो गई, इसमें साथ उसकी पार्टी हो गई, तहरीक इंसाफ हो गई, पीपल्स पार्टी हो गई, तीनों अपने आप को बहुत बड़ा समझती थी। तो आज इनको पता चला है कि किस तरह से ये पीपल्स, आप जो आज पीटीएम वालों का तमाशा देखेंगे। पीटीएम वाले गए थे पीटीआई के ख़िलाफ़ और अपने ख़िलाफ़ इंक्वायरी वगैरह शुरू करवा के आ गए फॉरेन फंडिंग केस में भी। तो इनको मतलब एक्सपीरियंस ही नहीं है। पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स नाम है उसका, एक दूसरे की करप्शन बचाने का। आजकल जो पॉलिटिक्स का मुकम्मल जो हो गए, एक दूसरे की करप्शन बचाने का। आवाम के लिए कुछ नहीं सोच रहे। आवाम क्या कर रही है, आवाम पे क्या गुजर रही है, किसी को कोई ख़बर नहीं, किसी को कोई लेना देना नहीं है आवाम से। बस अपनी दौलत बचाओ, अपनी करप्शन बचाओ, यही इनका फार्मूला है बस। अब आवाम के मसाइल पर कोई सहाफ़ी तवज्जो नहीं दे रहा। आप पाकिस्तान न्यूज़ चैनल को देखें, सारे वो एक ही इस चीज़ को लेके बैठ जाते हैं। बस उनका बस लिफाफा साफ़ी, हमारे जितने बने हुए पैसे लेकर एक ही पार्टी के पीछे लग जाते हैं। तो अब ये सारे जो है ना तहरीक लब्बैक के पीछे पड़ जाएंगे कि भाई ये नामूसी रसालत पर सियासत कर रहे हैं। भाई सियासत कर रहे हैं, आप मुझे बताएं, तहरीक इंसाफ वाले मुझे बताएं, ये तहरीक इंसाफ वाले मुझे बता दें कि ये इसको सियासत कहते हैं क्या? वो आपके साथ सियासत कर रहे हैं, वो आपके साथ सियासत कर रहे हैं या फिर आप सियासत कर रहे हैं उनके साथ? तो असल में वजह ये है ना उसकी, बिल्कुल ग्राउंड रियलिटीज़ को अगर देखा जाए तो जब दो ढाई माह पहले जब उन लोगों ने मुआहिदा किया था तो मुआहिदे में ये सब कुछ ये एक्सेप्ट कर रहे थे कि भाई हम फ्रांस के सफ़ीर को निकालेंगे, तो ये सब कुछ हम करेंगे। तो आज ये अपनी वादों से मुकर रहे हैं। तो फिर क्या ये रियासत मदीना है? ये इमरान खान की पॉलिसी है? रियासत मदीना में ऐसा होता था? कोई मुआहिदा करके ऐसा मुकर जाता है क्या? तो क्या फ्रांस के सफ़ीर को निकालने का मुतालबा गलत है? नहीं, बिल्कुल जायज़ है। ये बिल्कुल उनका जायज़ मुतालबा है। अगर आप इनको नहीं पूरा करते तो मैं ख़ुद बज़ात ख़ुद तहरीक लब्बैक के साथ खड़ा हो जाऊँगा। वो आज भी खड़ा हूँ। मैं अगर कुछ लोग सब मैंने यूट्यूब पे आने का फ़ैसला इसीलिए किया है कि यूट्यूब पे मैं एक जर्नलिस्ट बनकर सामने आना चाहता हूँ, एक सहाफ़ी के तौर पर सामने आना चाहता हूँ। मैं अगर कोई बंदा ये समझ रहा है कि मैं किसी ख़ास जमात के लिए यहाँ पर आया हूँ, किसी ख़ास पार्टी के लिए यहाँ पर आया हूँ, तो उस बंदे की भूल है। मैंने अब यहाँ पर आके आपके सामने इस प्लेटफार्म पर आवाम के मसाइल बयान करने हैं। आवाम को देखना है कि आवाम मेरी तरह के गरीब लोग के, आवाम जो इस तरह के, मैं उन लोगों की आवाज़ उठाऊँगा, मैं उन लोगों की आवाज़ बनूँगा यहाँ पर। तो मैं किसी एक पार्टी के खिलाफ नहीं बोलूँगा, किसी एक ख़ास जमात को मैं निशाना नहीं बनाना चाहता। तो मेरा जो मेन ख़ास वो है, मैं आजकल के जो सहाफ़ी हैं, जो पैसों पे बिकते हैं, जो एक ही पार्टी के पीछे पड़ जाते हैं, एक ही चीज़ को लेके बैठ जाते हैं, आवाम के मसाइल का पता ही नहीं किसी सहाफ़ी को भी। आजकल कितने मसाइल उठाए हैं आवाम के लिए, कितने आवाम के लिए बोले हैं, कितने चैनल बोले हैं। सारा दिन एक सियासत को लेके बैठ जाते हैं, कभी एक टॉपिक, कभी दूसरा टॉपिक। आवाम का कोई इशू उठाया आज तक किसी ने? नहीं। मैं यहाँ पर बैठूँ आवाम के इशू उठाने के लिए, जहाँ पर जो बंदा परफॉर्मेंस आवाम जहाँ पर हुकूमत वक्त, चाहे पंजाब हुकूमत हो, केपी की हुकूमत हो, चाहे कोई भी हुकूमत हो, जहाँ पर जो हुकूमत अच्छा काम करेगी मैं उसको अप्रिशिएट करूँगा, प्रमोट करूँगा। मैं इमरान खान के ज़ाती दुश्मन नहीं हूँ,
نہ میں کسی اور پارٹی کا یا کسی خاص بندے کا دشمن ہوں. میں یہاں پر عوام کے لیے آیا ہوں، عوام کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے آیا ہوں، عوام کی آواز اٹھاؤں گا، اپنے جیسے غریبوں کی آواز بنوں گا. تو میں امید کرتا ہوں کہ مجھے جو دیکھ رہے ہیں ینگ بندے، ینگ نوجوان میرے جیسے، وہ بھی میرے ساتھ تعاون کریں گے، کیونکہ ہم نے یہاں پر غریبوں کے لیے آواز اٹھانی ہے، کسی خاص پارٹی کے لیے نہیں. صحافت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ صحافت کا مطلب یہ ہے کہ ایک صحافی وہ ہے جو تنقید پر آئے، تنقید ہی کرتا جائے گا، تو اس پہ ذاتی زندگی پر جائے گا. میں کبھی کسی کی ذاتی زندگی پر نہیں جاؤں گا، جو پرسنل لائف ہے کبھی اس پر نہیں جانا ہے. صحافت کا یہ مطلب نہیں اب کسی کی پرسنل لائف پہ انٹرفیئر نہیں کرنا. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے جب صحافت کے 2 اصول ہونے چاہیے، 2، صرف اور صرف 2. ایک یہ ہے کہ جب کوئی حکومت وقت یا کوئی پارٹی اچھا کام کرے تو اس کو اپریشیٹ یہ کیا جائے. جہاں پر وہ غلطی کرے، جہاں پر اس کی پرفارمنس بیڈ ہو، بری پرفارمنس ہو، وہاں پر اس کو سوال اٹھانا چاہیے، وہاں پر اس کو بتانا چاہیے کہ آپ یہاں پر غلط کریں، وہاں پر تنقید کرنی چاہیے، وہاں پر تنقید کرنی چاہیے. تو یہ نہیں کہ آپ ایک ہی چیز کو لے کے بیٹھ جاؤ. آپ عوام کے لیے ایشو اٹھاؤ، عوام کے ایشو اٹھاؤ، چاہے وہ مہنگائی ہے، چاہے وہ اگر صفائی کے انتظامات نہیں ہو رہے تو آپ اس کی طرف لے کے آؤ. اس کے علاوہ بیڈ گورننس سے عوام کے لیے مشکلات ٹریفک کے ہوتے ہیں، اس لیے آج کل تو بہت زیادہ ایشو جو آ رہے ہیں، زیادتی کیس سامنے آ رہے ہیں، چاہے وہ چھوٹے بچے کے ساتھ ہو، چھوٹے بچی کے ساتھ ہو، یا لڑکی کے ساتھ ہو، یا پھر لڑکے کے ساتھ ہو. مطلب معاشرے میں یہ چیز عام ہو گئی. اب ہماری لبرل پارٹیوں کو تماشا دیکھیں کہ ہماری لبرل پارٹیاں کیسی. جب کوئی قانون بنتا ہے، ہمارے پچھلے یہاں قانون بنا، ایک ہی پارٹی میں اتفاق نہیں ہوتا. جب کوئی قانون بنانے چاہتے ہیں، پی ٹی آئی میں بہت اتفاق نہیں ہوتا. اور ڈبو صاحب، جو فواد چودھری صاحب، علی محمد خان، سب کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں، ان کو پروموٹ کرتا ہوں کہ جب وہ ایک ایسے بندے ہیں جو ہمیشہ اچھے بل کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، مطلب اچھے کام کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، قرارداد منظور کرانے کے لیے. لیکن آگے جب وہ لے کے جاتے ہیں قرارداد میں، میں اس کی مثال آپ کو پچھلے بتاؤں کہ جب پچھلے کچھ دنوں ہو رہا تھا زیادتی کیس میں، وہ اس نے بولا تھا سریعام پھانسی دی جائے، ایسا کیا جائے. تو بعد میں یہ ڈبو صاحب بولتے ہیں، فواد چودھری صاحب بولتے ہیں اپنی پارٹی کے بندے، ایک ہی پارٹی کے بندے ہیں، لیکن اختلاف ایک ہی پارٹی میں. جب تک اختلاف عوام کے مسائل پر اختلاف ہوگا، مطلب عوام کے مسائل ایک بندہ حل کرنا چاہ رہا ہے، ایک بندہ صحیح ایشو پہ ہے اور دوسرا بندہ، یہ ہوتے ہے لبرل پارٹی. لبرل سوچ یہ ہوتی ہے کہ فواد چودھری صاحب جیسے بندوں کی، کہ بھائی پھانسی نہیں ہونی چاہیے، ایسے ہو جائے گا تو ویسے ہو جائے گا. نہیں، جب تک آپ زیادتی کیس میں پھانسیاں وغیرہ نہیں دو گے، تب تک آپ یہ زیادتی کیس ختم کر ہی نہیں سکتے. تو میں انشاءاللہ اس کے بعد بھی جہاں پر جو بری پرفارمنس دکھائے گا میں اس کے خلاف بولوں گا، جہاں پر جو برا کام کرے گا میں اس کے خلاف بولوں گا. تب انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے عدیل عباسی کو اجازت دیں، اور نئی ویڈیو میں ملیں گے انشاءاللہ.